बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। हाँ, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। आज मैं बात करूंगा जी सब्र पे, पैशंस पे, सब्र व तहम्मुल का मुजाहिरा जब हम करते हैं अपनी ज़िंदगियों में, तो उसी पे आज हम बात करेंगे। इन्नल्लाह मअस साबिरीन, कुरान मजीद में मतलब जगह जगह पे अल्लाह जो है मतलब सब्र करने वालों का साथ देता है। ठीक है जी, अल्लाह सब्र करने वालों का साथ है। तो हम कभी कभार स्ट्रेटेजिक प्लानिंग करते हैं अपनी ज़िंदगियों में, अपनी ऑर्गेनाइजेशन की बेसिस पे करते हैं, जॉब्स बिजनेसेस के बेसिस पे करते हैं, अपनी ज़िंदगी के हिसाब से हम स्ट्रेटेजिक प्लानिंग्स करते हैं। स्ट्रेटेजिक प्लानिंग का मतलब हमें खुद पता होता है कि ये लॉन्ग टर्म प्लानिंग्स होती हैं, लेकिन उसके बावजूद हम एक्सपेक्ट करते हैं कि समरा और फल जो है हमें जल्दी मिले। ठीक है जी, हम दुआएं करते हैं अल्लाह से, तो हम कहते हैं कि बस हमने जैसे दुआ की तो बस ये दुआ हमारी जल्दी कबूल होनी चाहिए। ठीक है जी, और बस इसका रिजल्ट हमें डायरेक्टली आना चाहिए। ठीक है, लेकिन हमें मतलब अगर इसी चीज़ पे हम फोकस करें, एक जगह पे मैं इक्तिबास पढ़ रहा था कि अल्लाह, हमें कैसा पता चलेगा कि अल्लाह ने हमारी दुआ कबूल की है? जब हम दूसरी दफ़ा अल्लाह के सामने हाथ फैलाते हैं तो इसका मतलब ये है कि पहली वाली दुआएं हमारी कबूल हो गई है। अल्लाह ने तौफीक दी है आपको कि आपने दोबारा से अल्लाह के सामने हाथ फैलाया। ठीक है जी, तो नंबर फर्स्ट थिंग तो अपने ज़हनों में रखें कि मतलब उसी चीज़ का फल उसी टाइम पे आपको मतलब बज़ाहिर अगर नज़र ना आए तो मतलब ये कि आपने जब दूसरी दफ़ा हाथ फैलाया तो अल्लाह ने आपकी पहली वाली दुआ कबूल की है। हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु का एक कौल है कि आपने इसी चीज़ पे फोकस नहीं करना है कि अल्लाह हमारी दुआएं क्यों जल्दी कबूल नहीं करता। ठीक है जी, ये आप ना सोचें कि अल्लाह हमारी दुआएं कितनी बहुत जल्दी जो है फ़ौरन कबूल नहीं करता, बल्कि आप इसी चीज़ का शुक्र अदा करें कि अल्लाह हमारे गुनाहों की सज़ा हमें उसी टाइम फ़ौरन नहीं देता। हम तो कहते हैं ना कि अल्लाह हमारी दुआएं जो हैं बस जैसा हम हाथ फैलाएं आप मतलब हमारी दुआएं जो हैं उसी टाइम कबूल करें। अल्लाह रहीम करीम ज़ात हैं, अल्लाह कबूल करने वाली ज़ात है, अल्लाह रहमान है, अल्लाह आपसे 70 माओं से ज़्यादा मोहब्बत करता है। लेकिन दुआएं मैंने आपको पहले बताया कि जब आप दूसरी दफ़ा हाथ उठाते हैं तो आपकी दुआएं कबूल होती है, लेकिन वो अल्लाह अपने हिसाब से प्लेसमेंट करता है उसी चीज़ की। कोई आखिरत में आपके काम आएंगे, कोई आप एक बड़े काम से जो है जो आपके लिए अच्छा ना हो उसी से बचने के लिए कहीं ना कहीं पे आपकी वो दुआएं काम आएंगी। ठीक है, तो डिफरेंट तरीकों से आपको पता ही नहीं लगेगा, लेकिन वो दुआएं आपकी काम आएगी। तो हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु के कौल के मुताबिक आपने ये नहीं सोचना है कि मेरी दुआएं क्यों जल्दी कबूल नहीं होती, बल्कि इसी चीज़ पे शुक्र अदा करना है कि हम कितने गुनाहगार हैं। तो अगर हमें हर गुनाह की सज़ा जो है उसी टाइम मिलती तो आप ज़रा सा अंदाज़ा लगा लें कि फिर हमारी ज़िंदगी क्या होती। ठीक है जी, तो हमने इसी चीज़ पे फोकस करना है और अपने गुनाहों की माफ़ी जो है हमने अल्लाह से मांगनी है। लेकिन जब हम कहते हैं ना कि हम अल्लाह से गिले शिकवे पे आते हैं तो उसी टाइम के लिए बस हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु का ये कौल बस आप याद रखें, तो मेरे ख्याल में हम उसी टाइम जो है अल्लाह का शुक्र अदा करेंगे और फिर हम अल्लाह से गिले शिकवे नहीं करेंगे और सब्र तहम्मुल से हम काम लेंगे इसी चीज़ में कि अल्लाह जो है हमें बिल्कुल देने वाली ज़ात है, लेकिन हम उसी चीज़ पे थोड़ा सा सब्र करें। दुनिया में कभी कभार हमें ऐसा लगता है कि ज़िंदगी ख़त्म, ज़िंदगी खलास, ज़िंदगी में कुछ भी नहीं है, बस हमारे जितने भी काम हैं वो सारे बिल्कुल ख़त्म हो गए। ठीक है जी, अब तो मेरी ज़िंदगी मतलब का कुछ है ही नहीं, मैं तो ज़िंदगी गुजार ही नहीं सकता, क्योंकि जो था वो तो गया, बात ही ख़त्म। लेकिन हमें इसी चीज़ पर भी ईमान रखना चाहिए कि अल्लाह जो भी मुश्किल के ऊपर लेके आता है तो उसके साथ साथ जो है अल्लाह ने आसानियाँ भी वो फरमाई हैं, मतलब ऑलरेडी पैदा फरमाई हैं आपके लिए कि वो आसानियाँ भी अल्लाह ने मतलब उसी प्रॉब्लम के साथ ही आपके लिए भेजी हैं। लेकिन अगेन हमने उस चीज़ पे थोड़ा सा सब्र करना है। हम कभी कभार कहते हैं ना कि ज़िंदगी में जो था वो तो गया, अभी तो मेरे पास तो ना पैसे हैं, मेरे पास तो मतलब ना आगे जाने के लिए कुछ रास्ता है, मैं तो बिल्कुल अभी इस टाइम सुन हो गया हूँ, कुछ है ही नहीं मेरे पास। ठीक है, तो हम उधर थोड़ा सा इंसान है चला जाता है, इस चीज़ पे भी हम नहीं कह सकते कि इंसान है मतलब उसी सिमत में नहीं जा सकता, बिल्कुल जाएगा उसी सिमत में, लेकिन हमने उसी टाइम अपने आप को काउंसल करना है और हमने उसी टाइम जो है सब्र का मुजाहिरा करके अपने अल्लाह से दुआ करनी है कि ए मेरे अल्लाह, बस आप मुश्किलात लेके आए हैं और आप भी आसानियाँ जो है हमारे लिए पैदा फरमा। तो जो भी मुश्किलात आती हैं तो ये भी अपना एक ईमान रखें कि मुश्किलात के साथ साथ जो है हमने क्या करना है, हमने अल्लाह की मतलब हमने अल्लाह से पुरुम्मीद रहना है, क्योंकि अल्लाह उसके साथ आसानियाँ भी ऑलरेडी पैदा कर चुका है। हमने
اگر سیکریفائس کی بات کرتے ہیں تو تھوڑا سا اپنے گریبان میں بھی ہم جانیں گے کہ ہم نے اللہ کے لیے کتنی سیکریفائسز دی ہوئی ہیں، ٹھیک ہے، ہم نے اللہ کے لیے کتنی قربانیاں دی ہوئی ہیں. تو اس کے حساب سے صبر و تحمل کی اگر ہم کہانیاں اٹھا کے لے کے چلیں تو آپ دیکھیں کہ کتنا مطلب قربانیاں لوگ اللہ کی راہ میں دے گئی ہیں. ٹھیک ہے جی. اسماعیل اور ابراہیم علیہ السلام کا قصہ مطلب آپ دیکھ لیں، قرآن مجید میں بالکل کلیئرلی مینشن ہے. ابراہیم علیہ السلام نے کتنا ایک ہم کہیں گے کہ مطلب اس کا مظاہرہ کیا اللہ کی مطلب اللہ نے جیسے ابراہیم علیہ السلام کو حکم دیا تو ابراہیم علیہ السلام نے لبیک کیا اسی چیز پہ. اور پھر اسماعیل علیہ السلام کا آپ وہاں پر حوصلہ دیکھیں کہ اسماعیل علیہ السلام نے ابراہیم علیہ السلام کو کہا کہ آپ کریں، ٹھیک ہے، باقی جو ہے مطلب اللہ پر توکل کریں. اللہ بالکل اللہ نے آپ پر یہ امتحان، یہ آزمائش نہیں بلکہ یہ اللہ کا حکم ہے اور اللہ کی حکم کی آپ تعمیل کریں. تو دیکھیں کتنے مطلب بڑے بڑے سیکریفائسز کی طرف اگر ہم تھوڑا سا سوچیں بھی تو ہم سوچ بھی نہیں سکتے اسی چیز پہ. اپنے بیٹے کا، اپنے فیملی ممبر کا اگر ہم اللہ کی راہ میں قربانی دیں تو ہم سوچ بھی نہیں سکتے ٹول ٹائم کے لیے. لیکن ابراہیم اور اسماعیل علیہ السلام کی آپ اسٹوری دیکھیں وہاں پہ تو مطلب یہ ساری اللہ کی راہ میں سیکریفائسز ہیں. اللہ کو ٹیسٹ کرے گا. تو اگر ہم اندازہ لگا لیں تو اللہ نے تو ہمیں پیغمبروں کے درجے کے حساب سے ٹیسٹ نہیں کیا ہے، ٹھیک ہے. تو جتنی بھی مشکلات آئی، مشکلات نہیں کہتے، امتحانات ہم اس کو کہتے ہیں، تو وہ زیادہ تر پیغمبروں پہ آئی ہیں، وہ پھر صحابہ پہ آئی ہیں، وہ پھر تابعین تبع تابعین پہ، پھر آگے جائیں. مطلب یہ سلسلہ انسانوں پہ تو بہت کم ہے. انسانوں پہ تو صرف ٹیسٹنگ مٹیریل اللہ جو ہے تھوڑا سا مطلب سٹارٹنگ ٹیسٹنگ مٹیریل وہ لے کے آتا ہے. یہ تو بہت تھوڑی آزمائشیں ہیں، لیکن ہم نے صبر و تحمل سے کام لینا ہے. حابیل اور قابیل کا، حضرت آدم علیہ السلام کے بیٹوں کی اگر ہم اگزامپل لے لیں تو وہاں پر بھی مطلب ایک آدم علیہ السلام کی اولاد، ٹھیک ہے جی، ایک آدم علیہ السلام کے دو بیٹے تھے، حابیل اور قابیل. لیکن سیکریفائسز کا آپ اندازہ لگا لیں کہ حابیل نے کیا کیا، وہ مطلب ایک شیفرڈ تھا، ٹھیک ہے جی. اس نے کیا کیا کہ اللہ کی راہ میں سب سے جو مضبوط جانور تھا اللہ کی راہ میں وہ قربان کیا. قابیل جو تھا مطلب وہ ایک ہم کہیں گے کہ اجناس اگانے والا بندہ تھا، ٹھیک ہے، زمینی تھی مطلب اس کی. اور تو اس نے کیا کیا، اس نے اللہ کی راہ میں بالکل کنجوسی کی. تو آدم علیہ السلام نے مطلب کیا حابیل کو کہا کہ تم جو ہے تم اللہ کی اس میں سے پاس ہو گئی ہو. اور پھر قابیل نے حابیل کو جو ہے وہ قتل کیا کیونکہ وہ جیلسی کا فیکٹر تھا. تو ہم کہتے ہیں کہ مطلب اسی طرح کی ہم اللہ کی راہ میں جب قربانی بھی کرتے ہیں تو ہم نے کیا کرنا ہے، ہم نے سب سے اچھی چیز جو ہے اللہ کی راہ میں قربان کرنی ہے. ہم نے اپنی مسلمان بھائی بہن کے لیے سوچنا ہے تو ہم نے سب سے اچھی چیز کا سوچنا ہے. ہم نے اپنی اگر کمیونٹی، اپنی سوسائٹی کے لیے سوچنا ہے تو ہم نے سب سے اچھی چیز کا سوچنا ہے. ہم نے اگر فار ایگزامپل آگے پاکستان کی ڈیولپمنٹ کے حوالے سے اگر ہم نے سوچنا ہے تو ہم نے اسی طرح سوچنا ہے جسی طرح ہم اپنی ڈیولپمنٹ کی بات کرتے ہیں، جسی طرح ہم اپنے گھر کی ڈیولپمنٹ کی بات کرتے ہیں، جسی طرح ہم جو ہیں اپنی سوسائٹی ان کمیونٹی کو مطلب نیئر بائی سوسائٹی کمیونٹی کو اسٹرینتھن کرنے کی بات کرتے ہیں. تو اسی طرح سے ہم سارے ملک کے بارے میں سوچیں، ہم ساری انسانیت کے بارے میں سوچیں، ہم سارے لوگوں کے بارے میں سوچیں، ٹھیک ہے. جو اللہ کی راہ میں جتنی بھی ہم نے قربانی دینی پڑے تو اس سے ہم نے دریغ نہیں کرنا ہے. اور قربانی یہ بھی ہے کہ ہم اللہ کی اس پہ سے جو ہے شکر ادا کریں، ہم صبر اور تحمل سے جو ہے اپنی زندگی گزاریں. اور جو آزمائشیں آتی ہیں وہ اللہ کے نیک بندوں پہ آتی ہیں، اللہ انسان کو ٹیسٹ کرتا ہے، ٹھیک ہے جی. تو یہ صبر کی باتیں تھیں اور صبر کے حساب سے ہم نے اپنے آپ کو تھوڑا سا اسٹرینتھن بنانے کی کوشش ہم نے کرنی ہے. رمضان ہے تو میں زیادہ تر اسی چیز پہ فوکس کرتا ہوں. باقی آئیں گے انشاءاللہ پراپر ٹریننگز پہ بھی آئیں گے، پراپر ہم سکلز اینڈ ایبیلٹیز پہ بات کریں گے، کمیونیکیشن سکل، پبلک اسپیکنگ پہ بھی بات کریں گے. لیکن اسی طرح سے جو ہے ہم ابھی فوکس کرتے ہیں کہ جتنا ہمارا اللہ پر ایمان مضبوط ہو تو مطلب اسی کے ساتھ ساتھ ہم اپنی زندگی سے خوش ہوں گے. جتنی ہم اپنی زندگی سے خوش ہوں گے مطلب اس کی بیس پہ جو ہے ہم اوروں کو جو ہے مطلب شمع کی روشنی جو ہوتی ہے چاروں سمت میں ہوتی ہے تو ہم بھی روشنیاں پھیلائیں گے، ہم بھی لوگوں کے مطلب فیور میں بات کریں گے، ہم بھی لوگوں کے حق میں جو ہے اپنی مطلب ایٹ لیسٹ اپنی آواز بلند کریں گے اور اپنی کمیونٹی، سوسائٹی اور پاکستان کے لیے کچھ، انسانیت کے لیے ہم کچھ ضرور کریں گے. تو بہت زیادہ اپنی زندگیوں میں خوش ہیں جی. پاکستان زندہ باد. اللہ حافظ.